अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। इमरान खान छाया हुआ है पाकिस्तान में बैनुल अक़वामी तौर पर। हर खबर, हर तज्जिया, हर रिपोर्ट इमरान खान के हवाले से है। आम आदमी दूध लेने जाए तो वो भी पूछता है कि खान का क्या होगा। तो इमरान खान पाकिस्तान में छाया हुआ है, लेकिन जो जोर है बहुत ज्यादा लगाया जाए, यानी पूरा जोर लगाया जा रहा है, एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है, मथा मारा जा रहा है, एड़ियां रगड़ी जा रही हैं, लेकिन इमरान खान का एक बाल भी बिका नहीं हो पा रहा। यानी खान के नेड़े तेड़े भी नहीं पहुंच पा रहे, पूरा जोर लगाने के बावजूद भी। यह आल्सो शो करता है कि सिस्टम जितना बड़ी बला बना हुआ है उतनी बड़ी बला है नहीं। यानी अगर कोई वाकईतन खड़ा हो जाए उसूलों के ऊपर और खड़ा हो जाए कि मेरा कानूनी ट्रायल करे और मेरे पीछे आवाम खड़ी है, तो महसूस होता है कि चीजें हिलती हैं, महसूस होता है कि पिलर्स हिलते हैं, महसूस होता है कि खौफ, टेरर, बदमाशी उसके अंदर इतना तप्पड़ है नहीं, चीजों को कंट्रोल उस तरह से किया नहीं जा सकता। साइफर जो एक साइफर केस जो जनाजा बना हुआ है, इस जनाजे की बदबू आ रही है, और ये बदबू यानी जनाजा दफन नहीं कर रहे, इसे उठाकर कभी इधर कभी उधर, कभी इस कोर्ट कभी उस कोर्ट घुमाया जा रहा है, और इसकी बदबू पूरे मुल्क में फैल रही है। पाकिस्तान में यकीन माने साइफर का नाम लेते घिन आती है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ये कह चुकी है, जो कि दो के उसके फैसले एसएचओ नहीं मानता, एक कांस्टेबल उसके फैसले नहीं मानता, सुप्रीम कोर्ट ये कह चुकी है साइफर के अंदर कोई सिक्योरिटी कंप्रोमाइज नहीं हो, कोई बैनुल अक़वामी हमारे ताल्लुकात खराब नहीं है, कोई जो हमने दुनिया को थामा हुआ था, दुनिया का जो वर्ल्ड ऑर्डर है उसकी जो हमने फैसले करने थे या वर्ल्ड ऑर्डर हमने बनाना था, उसे कोई फर्क नहीं पड़ा, कोई कम्युनिकेशन का हमारा सिस्टम खराब नहीं हुआ। पाकिस्तान की प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी, सबसे प्रोमिनेंट इंटेलिजेंस एजेंसी, वो भी फॉरेन ऑफिस को बता चुकी है कि जनाब कोई मसला नहीं हुआ, खान ने जो कुछ अवाम को बताया है वो सब बता सकते हैं, बाकी सारे डरते हैं, वो डरता नहीं है, वो पठान हिल जाता है, उसने खुलकर सब कुछ बता दिया। इसके अलावा और कोई वजह नहीं है, और कोई वजह नहीं है, कोई हमारा मामलात खराब नहीं हुए, कोई चीजें कंप्रोमाइज नहीं हुई। लेकिन आने वाले टाइम में डोनाल्ड लू की जो नौकरी है, जो नौकरी डॉलर चलो वो छापता है, रोटी खाता है, वो उसके लिए शायद मुश्किलात जरूर होंगी कि पाकिस्तान के अंदर उसने एक रिजीम चेंज की है, और पाकिस्तान ग्लोबली ये चीज प्रेसिडेंट के तौर पर डिस्कस हो रही है कि अमेरिका ने किस तरह से पाकिस्तान के अंदर रिजीम चेंज की है। साइफर केस, उसमें आज एक और स्टे मिला है, साइफर केस को एक और ऊपर से लगाया गया है, लगाकर बैठाया गया है, लेकिन इसकी बदबू है वो फैली हुई आपको बताते हैं। साथ साथ एक खबर आ रही है, और खबर यह है कि मियां नवाज शरीफ साहब की तबीयत खराब होगी। अब जिस टीवी चैनल ने रिपोर्ट की है, उस टीवी चैनल के मुताबिक मियां साहब को गला खराब है और मियां साहब को बुखार है। वजह उन्होंने ये बताई कि मियां साहब को जनाब सर्द मौसम की वजह से मियां साहब की तबीयत खराब हुई है। आप यकीन माने अल्लाह ताला मियां साहब को सेहत दे, लेकिन ये सर्दी और गर्मी मेरे और आपके लिए, सर्दी और गर्मी का जो असर है वो मेरे और आपके ऊपर होता है। गर्मियों में हमारे छाले निकल आते हैं जिस्म पर, और तबाही हमारी निकलती है, और गर्मियों में हीट स्ट्रोक, लोग मर जाते हैं, तो गर्मी हम पर असर करती है, सर्दी भी हम पर असर करती है। मेरा तो अभी तक खैर सेहत खराब है, बुरी हालत है, लेकिन सर्दियां भी ये हमारे लिए हैं, हमारी तबाही निकलती है। मियां साहब और जिस तरह के लोग हैं, जिस तरह के एलीट कल्चर है, जो कंट्रोल है, जो शरीफ डायनास्टी है, शरीफ फैमिली है, इनके लिए ये प्लीजेंट वेदर होता है, इनके लिए ये समर्स होते हैं, इनके लिए विंटर्स होते हैं, इनके लिए वार्म वेदर होता है, इनके लिए प्लीजेंट सनशाइन होती है। ये मौसम का मसला नहीं है, ये किसी और मौसम का मसला है, वो आपके सामने रख देते हैं। लिहाजा ये सर्दी गर्मी, गला खराब, और ये सर्दी गर्मी की वजह से, वो सर्दी गर्मी ये आम लोगों के लिए होती है, हमारे लिए होती है, उनके लिए नहीं होती, क्योंकि वहां जहां पर ये बैठते हैं वहां पर ऐसे जबरदस्त हीटर्स लगे होते हैं कि बंदे को उठने का दिल नहीं करता। इनकी गाड़ियों के अंदर हीटर्स होते हैं, और यकीन माने कई दफा इन कॉरिडोर्स के अंदर जाकर आप बैठते हैं तो आपको नींद आती है। ये मेरे जैसे बंदे को वहां पर बैठकर नींद आती है, इतनी कंफर्ट होती है, इतना सुकून आता है। ऐसा वहां पर बंदा बीमार नहीं होता। जब डॉक्टर्स आपके आगे पीछे हो, आपके आंख के इशारे पर डॉक्टर लंबे पड़ जाते हो, तो आपको ऐसा नहीं होता। तो मियां साहब की तबीयत खराब हुई है, वो आपको बताते हैं। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इस खबर, ये बड़ी खबर है, इसे आगाज करेंगे। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, 2 रोजा कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, और इसके ऊपर बड़े अहम तरीन फैसले किए गए हैं। पाकिस्तानी फौज की जानिब से एक बात बड़ी क्लियर की गई है कि इंतखाबात के दौरान हम हर तरह का ताउन करेंगे, यानी सिक्योरिटी। पाक फौज ने, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने यस कर दिया कि जनाब सिक्योरिटी की वजह से इंतखाबात नहीं कैंसिल होंगे, सिक्योरिटी खली वाली आप जाने दें, हम तहफुज करेंगे, हम हिफाजत करेंगे, लिहाजा सिक्योरिटी का मसला नहीं होगा। यह आज बड़ा क्लियर कट कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में बता दिया गया। लिहाजा सिक्योरिटी से जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान भाग रहा था, इधर बंदे नहीं पूरे और उधर बंदे नहीं पूरे हो रहे, फौजी खड़ा होगा। लिहाजा अब कोई मसला सिक्योरिटी का नहीं होगा, लिहाजा इंतखाबात में आना पड़ेगा, मैदान में कूदना पड़ेगा। अब जो साइफर वाला मामला है, ये बड़ा अहम तरीन मामला है, पाकिस्तान में डिस्कस हो रहा है, ये बदबू मार रहा है, बू मार रहा है, और ये गिन आती है। अब इसके ऊपर बातचीत करते हुए, चूंकि तमाम तर फोरम्स के ऊपर ये रिजेक्ट हो चुका है, इसके अंदर दमखम ही नहीं है। यानी पाकिस्तान के जो फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, फॉरेन सेक्रेटरीज हैं, वो चीखते हैं, वो चिल्लाते हैं कि क्या मजाक है, क्या ठट्ठा है ये जो इस मुल्क के अंदर चलाया जा रहा है, कि खान अगर अपने मुल्क को ये बता रहा है कि अंडर सेक्रेटरी अमेरिकन ये बात कर रहा है, तो ये कैसे एक सिक्योरिटी ब्रीच हो सकता है। बल्कि यही चीजें तो बताने वाली होती हैं, यही चीजें तो अपनी कौम को हिम्मत देती हैं, ताकत देती हैं कि वो दुश्मनों का मुकाबला करे, साजिशों का मुकाबला करे। लेकिन जब उस बंदे ने बताया, तो यहां पर हमें ये कहा जा रहा है कि जनाब हमारी सिक्योरिटी ब्रीच हो गई, हमारे कम्युनिकेशन के सिस्टम खत्म हो गए, अब हमसे कोई बातचीत नहीं करेगा, हमसे एक्सपोर्ट तो है नहीं। सच्ची जो बात है,
ہمارا جو پڑھا لکھا نوجوان بھی باہر جاتا ہے اسے جا کر انگریزی سیکھنے میں 2 سال لگ جاتے ہیں. ایکچولی کر کے ادھر وہ انگریزی بول رہا ہوتا ہے, باہر جا کر اسے سمجھ نہیں آتی. میڈیکل کے اندر کوئی کنٹریبیوشن ہمارا ہے نہیں, گلوبلی ہمارا کوئی میرے خیال میں کوئی بالکل بھی سٹیک نہیں ہے. لہذا کون سی کمیونیکیشن, کون سے تعلقات متاثر ہوں گے؟ بھیک مانگتے ہیں, پیسے مانگتے ہیں, اور دنیا بھی ہمیں پیسے تبھی دیتی ہے جب انہیں پتا ہوتا ہے کہ ہمارا اس نے استعمال کرنا ہے. اور گلوبل انٹرسٹ ہے, جو ورلڈ آرڈر ہے اس کے اندر ہم کتنا زیادہ کسی کے لیے بینیفیشل ہو سکتے ہیں اتنے پیسے ہمیں دیتا ہے. تو پیسے دے کر مانگے تانگے کے کپڑے شپڑے پہن کر ہم یہاں پر گزارا کرتے ہیں. کون سا سیکورٹی کمپرومائز, کون سا سائفر, کون سا بریچ؟ یہ تو وہ خان تھا جو بتا گیا عوام کو کہ جناب یہ رجیم چینج ہوئی ہے, اس کے اوپر اس نے رولا ڈالا کہ جناب یہ کیسا انڈر سیکرٹری ہے, یہ ہمیں دھمکیاں دیتا ہے, یہ ہو نہیں سکتا. یہ سائفر والا سارا معاملہ تھا, لیکن اس ملک کے اندر مذاق بنایا جا رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب, اس سے پہلے بھی انہوں نے اس کیس کو اٹھا کر باہر پھینکا تھا, اور انہوں نے اسے 11 جنوری تک روک دیا گیا ہے. آج پروسیکیوشن نے خود کہا کہ 13 لوگوں کے 13 گواہان کے بیانات ریکارڈ کروائیں. چلیں کم از کم یہ ہوا کہ سردیوں کی صبح ہیں اور جج ابو الاسناد صاحب جو صبح پھرتی میں پہنچتے ہیں, سارا بالکل لاؤ لشکر لے کر پہنچ جاتے ہیں اڈیالہ جیل کے اندر. کم از کم وہ پٹرول بچے گا, تھوڑے سے ریلیکس ہوں گے, تھوڑے سے کم از کم وہ بھی پانی شانی پیئیں گے, کوئی دھوپ شوپ سینکیں گے, کیونکہ اڈیالہ جیل کے اندر وہاں پر دھوپ کا کوئی سسٹم نہیں ہے, بڑا مشکل ہوتا ہے. تو کم از کم وہ اب دھوپ شوپ لیں گے, چونکہ وہ روزانہ پہنچ جاتے تھے وہاں پر, اور فٹافٹ بیانات اور ریکارڈ ہو رہے ہیں, پبلک آ رہی ہے, پبلک نہیں آ رہی. کبھی یہ فیصلہ کہ جناب یہ ان کیمرہ پروسیڈنگز ہوں گی, یہاں پر میڈیا نہیں ہوگا, یہاں پر جنرل پبلک نہیں ہوگی, یہاں پر وکلا نہیں ہوں گے, یہاں پر کوئی بھی نہیں ہوگا, یعنی چھپ کر خفیہ طریقے سے ایک غار کے اندر خان کا ٹرائل کرنا ہے, لیکن اسے بھی روک دیا گیا ہے. جسٹس صاحب نے کھل کر کہا کہ 11 جنوری تک ساری پروسیڈنگز کو, سارے معاملات کو سائفر کیس کے روکا جائے, اور 11 جنوری کے بعد یعنی پھر دوبارہ سے سارے معاملے کو دیکھیں گے, کھنگالیں گے کہ یہ ان کیمرہ ٹرائل ہے یا پھر یہ اوپن کورٹ میں یہ ٹرائل ہو رہا ہے. یہ سارے معاملات آج پروسیکیوشن نے کہا جی 13 لوگوں کے بیانات ریکارڈ ہوئے ہیں, لیکن ان میں سے 9 ایسے لوگ ہیں جن کا اوپن کورٹ میں بیانات ریکارڈ ہونے چاہیے تھے, لیکن وہ نہیں ہوئے. پھر یہ بھی اب پروسیکیوشن نے جھوٹ بولا کہ جناب یہ اوپن ٹرائل ہے, اور یہاں پر صحافی جاتے ہیں جس پر مختلف پاکستان کے جو پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں باقاعدہ سے کورٹ روم کے اندر گئے, انہوں نے جج صاحب کو بتایا کہ جناب ہمیں کوئی اجازت نہیں ہے. یعنی ثاقب بشیر صاحب بھی ایک نام ہے جو اس وقت ڈسکس ہو رہے ہیں. ثاقب بشیر پاکستان کا پرومیننٹ کورٹ رپورٹر ہے, ایک انتہائی ہمبل, تحمل والا, موسٹ ڈیسنٹ جرنلسٹ, جس کی کوئی بائسنس نہیں ہے, جو رپورٹ کرتا ہے فیلڈ پر ہوتا ہے, جو دیکھتا ہے وہ آپ کو بتاتا ہے, چاہے وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے حوالے سے ہو, کسی بھی شخص کے حوالے سے ہو. ایک کمپلیٹ ان بائسڈ, ہائیلی ایجوکیٹڈ, ایک ریپیوٹڈ جرنلسٹ. یعنی ثاقب بشیر صاحب جیسے اگر بندہ نہیں جا رہا تو اس کا مطلب سمجھ لیں کہ معاملے میں دال میں کچھ کالا نہیں ہے, دال ہی کالی, 2 نمبری ہے, یہ کوئی گھپلا ہے, اور یہ کوئی 2 نمبری کے ساتھ معاملات کو چلایا جا رہا ہے. لہٰذا اس کے اندر کوئی اس کے اندر حقیقت نہیں ہے. تو صحافیوں نے, ثاقب بشیر صاحب نے, ان سب نے بھی لنکا ڈھا دی. یہ سائفر کی جو بچی کچی کسر تھی انہوں نے ڈھائی ہے, اور بتایا جا رہا ہے کہ بہت سارے صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے ایک دفعہ یہاں پر ہاتھ مارا, اور ہاتھ مار کر کہا کہ آپ کر کیا رہے ہیں, یعنی آپ کر کیا رہے ہیں, یہ سابق پرائم منسٹر ہے, یہ پاکستان کی پرومیننٹ پولیٹیکل پارٹی کا سربراہ ہے, یہ آپ سارے کر کیا رہے ہیں, کس طرح سے معاملات کو آگے لے کر جا رہے ہیں, یہ کون وہاں پر موجود ہوتا ہے, کون سی میڈیا ہے, کس طرح سے یہ اوپن ٹرائل ہے. پہلے آپ کو کہا تھا کہ اوپن ٹرائل کریں, پھر کیوں آپ دوبارہ سے دروازے بند کر دیتے, کھڑکیاں بند کر دیتے, تالے لگا دیتے, جندرے لگا دیتے اندر سے, یہ سارا معاملہ کیا ہے. تو جسٹس صاحب نے ایک دفعہ بتایا جا رہا ہے کہ سر پہ ہاتھ رکھا, ایک دفعہ ٹیبل پر ہاتھ مار کر کہا کہ جناب اس طرح سے معاملات نہیں چلیں گے, فی الحال اسے روکیں, فی الحال اس پر سٹے لگائیں. جج ابو الاسناد ذوالقرنین اسپیشل کورٹ کے جج ہیں, کنٹروورشل ہو گئے, ان کی ساکھ متاثر ہوگی, بہت زیادہ متاثر ہوگی, بہت زیادہ وہ کنٹروورشل ہو گئے. لیٹس سی کہ یہ آنے والے ٹائم میں معاملات کس طرف جاتے ہیں, یہ بھی اپنی جگہ پر ایک کوشچن ہے جو کہ موجود رہے گا. اب محمد نواز شریف صاحب کے حوالے سے بات چیت کرتے ہیں. پاکستان کے پرومیننٹ ٹی وی پر یہ خبر چلی ہے کہ جاتی عمرہ میں میاں صاحب, بلکہ ایک پارلیمانی بورڈ کا ایک اجلاس تھا, اور وہاں پر میاں صاحب کی طبیعت خراب ہوئی ہے, میاں صاحب کا گلا خراب ہے اور بخار ہے. اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے, ہو بھی سکتا ہے, لیکن کہا جا رہا ہے کہ سردی کی وجہ سے ہوا, ایسا نہیں. سردی کی وجہ سے میاں صاحب بیمار نہیں ہوتے, چونکہ انتظامات ان کے پاس بڑے تگڑے ہیں, اور گرمی کے بھی اور سردی کے بھی انتظامات بڑے تگڑے ہیں. اس کے پیچھے یقینی طور پر ملک کے اندر اس وقت کے حالات اور واقعات ہیں. چونکہ عمران خان کا سائفر کیس تو بڑھ گیا, 90 ملین پاؤنڈ والا کیس ہو یا پھر جو توشہ خانہ کیس ہو, وہ تو بڑے ہوئے کیس ہیں, ان کے اندر بھی دم خم نہیں ہے. اب عمران خان کے راستے میں صرف ایک رکاوٹ ہے, اور وہ یہ ہے کہ توشہ خانہ میں جو ان کی نااہلی ہے, اب وہ بھی آنے والے ٹائم میں سپریم کورٹ کا ایک لارجر بینچ اس سارے معاملے کو سنے گا, دیکھے گا, اور اس کے اندر اگر عمران خان صاحب کی وہ نااہلی ختم ہو جاتی ہے تو خان خود میدان میں آ جائے گا. یعنی جیل سے بے شک نہ نکلے, لیکن عمران خان پریکٹیکلی میدان میں آ جائے گا, اور اگر خان میدان میں آ گیا تو پھر یہ سمجھ لائیں کہ پھر سیاسی جنازے پاکستان کے تمام تر پولیٹیشنز کے نکلیں گے, کیونکہ اس کے بعد جو پھر انتخابات میں ہونے والا ہے وہ پاکستان نہیں, شاید ساری دنیا یاد رکھے گی کہ انتخابات کے اندر کسی نے رندہ پھیرا تھا, اور ایسے رندہ پھیرا تھا
کہ پاکستانی عوام کی مثالیں دی جائیں گی. تو میاں صاحب کی طبیعت اس کے پیچھے محسوس ہو رہا ہے کہ ملک کے اندر جو ہیپننگز ہیں، خاص طور پر سائفر جو بچا ہے، جو سائفر کیس جو بجا ہے، جس طرح سے بج رہا ہے، جس طرح سے بدبو اس کی آ رہی ہے، اس کی وجہ سے میاں صاحب خاصے خوف زدہ ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.